इतना बड़ा इकराम फरमाया। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, क़यामत का मैदान होगा, पुलसरात लगी होगी, 500 साल का सफर उस पुलसरात की चढ़ाई है, और 500 साल का सफर बराबरी है, और 500 साल का सफर लहाई, 1500 साल का सफर है। शाह साहब लिखते हैं, पैगंबर गुजरेंगे, रसूल गुजरेंगे, नबी गुजर रहे होंगे, साहबे किराम गुजरेंगे, कुतब गुजरेंगे, अब्दाल गुजरेंगे, बड़े बड़े वली गुजर रहे होंगे। क़यामत के मैदान में एक फरिश्ता ऐलान करेगा, या माशरल अंबिया वल औलिया यगुद्दू मिन अबसारिकुम, ओ आदम सफीउल्लाह, ए नूह नजीउल्लाह, ए इब्राहिम खलीलुल्लाह, ए इस्माइल ज़बीहुल्लाह, ए मूसा कलीमुल्लाह, ए अय्यूब अलैहिस्सलाम, ए यूसुफ अलैहिस्सलाम, तमाम रसूल भी, नबी भी, पैगंबर भी, कुतुब भी, अब्दाल भी, अपनी निगाहों को नीची कर लो, फातिमातुज़ ज़हरा पुलसरात से गुजरने वाली है। आंखें बंद कर लो, नबी की बेटी पर्दादार पुलसरात से गुजरने वाली है। हमारे लिए क्या तरीक़ेकार होगा, क्या सुन्नत बन सकती है हमारे लिए। इन हजरात के अकायद थे, ईमान था, यकीन था। मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने पाक तशरीफ ले गए। सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सबसे बड़ी बेटी साहबजादी परेशान मक्के में है, मेरे अब्बा चले गए, मेरा जी नहीं लगता। ये कौन सी बेटी है? सहाबी कहता है, मैं मुसलमान भी ना था, मेरा बाप भी मुसलमान नहीं था, हम जानते भी नहीं थे इस्लाम क्या है, हमें मालूम भी नहीं था कि नबी कौन होता है। कहता है, सौदा सलब खरीदने के लिए मैं अपने बाप के साथ मक्के में आया, मेरी आंख ने देखा मक्के का बहुत बड़ा ग्राउंड है, बहुत बड़ा मैदान है, मक्के के जवान है, सरदार है, बहादुर लोग हैं, किसी के हाथ में रोड़ा, किसी के हाथ में हड्डी, किसी के हाथ में पत्थर, सारा मक्का मारने वाला, एक यतीम है मक्का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार खाने वाला, सारे मार रहे हैं। इतना मारा, लिबास मुबारक भी खून में तरबतर हो गया। रोकने वाला कोई नहीं, टोकने वाला कोई नहीं, पूछने वाला कोई नहीं। मैं तुझे बताऊं, इरशाद फरमाया, 23 बरस में एक टाइम भी ऐसा नहीं जो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेट भर के खाना खाया हो। खुदा की कसम, 2-2 पत्थर भूख की वजह से पेट पे बांधकर अल्लाह के नबी ने कुरान की तिलावत फरमाई है। आज तुम हजारों नेमतें खाकर, हजारों नेमतें पीकर, हजारों नेमतें गले के नीचे उतार के अल्लाह के कुरान की ज़ियारत को भी तैयार नहीं। कुरान का दीदार भी तुम्हें नहीं चाहिए, ज़ियारत भी तुम्हें नहीं चाहिए। हम रोते हैं, फिर हमारी औलाद अच्छी नहीं, घर का माहौल अच्छा नहीं। माहौल कैसे बनेगा? तुमने खुद बिगाड़ा माहौल को। छोटी छोटी मासूम बच्चियां, छोटे छोटे बच्चे, टीवी फिल्म दिखा दिखा कर तुमने अपनी बच्चियों को बदमाश बना दिया। तेरे घर में गैरत कहां से आएगी, शर्म कहां से आएगी, मोहब्बत कहां से आएगी? तुमने मासूम बच्चियों का पर्दा उतार दिया, तुमने मासूम बच्चियों के दिलों से, दिमागों से शर्म हया का पर्दा निकाल दिया। कौन तुम्हें समझाएगा? एक औरत ने पहाड़ी पे खड़ी होकर आवाज लगा दी, ऐ ज़ैनब तुम कहां चली गई, तेरे अब्बा को लोगों ने मार डाला। सैयदा ज़ैनब दौड़ी हैं, पानी का प्याला लेके आई हैं, मेरे अब्बा को प्यास लगी होगी, पानी पिलाऊंगी। दौड़ी दौड़ी आई, जमीन पे पानी का बर्तन रख के अब्बा को लिपट गई। और मक्के वालों, इमामुल अंबिया को ना मारो, शहंशाह कायनात को ना मारो, दो जहान के सरदार को ना मारो। और मक्के वालों, अल्लाह ने कुरान में जिस चेहरे अनवर की मुखड़े की कसमें खाई है, इस मुखड़े पे पत्थर ना मारो।
مکے والے شرما کے چلے گئے. حضور کریم سارے زور سے کہہ دو صلی اللہ. زمین خون میں کپڑے تر بتن ہیں. حضرت زینب ابا کو لپٹ گئی, اس کے کپڑے بھی خون میں تر ہو گئے, نبی کے خون میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پہ بیٹھے, سیدہ زینب کا لایا ہوا پانی اٹھایا, منہ میں پانی لے کر کلی جو فرمائی. سیدہ زینب کہتی ہے میرے ابا کے منہ سے بھی لہو آیا. آج قرآن کے لیے کون مار کھائے, آج اللہ کی توحید کے لیے مار کون کھائے, ختم نبوت کے لیے مار کون کھائے, صدیق کی صداقت اور فاروق کی عدالت, عثمان کی سخاوت اور حضرت علی کی شجاعت کے لیے کون مار کھائے. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابا سے پوچھنے لگی کیا جھگڑا ہے, کیا تنازع ہے, میرے ابا یہ لوگ کیوں مارتے ہیں, کیا وجہ ہے, کیوں مار پڑ رہی ہے, کتنی مدت ہو گئی. آپ نے فرمایا بیٹی زینب تیرا ابا ان کو جنت میں داخل کرانا چاہتا ہے, دوزخ سے نکال کر جنت الفردوس کا وارث بناتا ہے. تیرا ابا ان کو اللہ کا قرآن سناتا ہے, اس لیے مارتے ہیں. سیدہ زینب رونے لگی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہاتھ پکڑ کے کہنے لگی, پلہ پکڑ لیا, گھر تشریف لے چلو, امی جان سنیں گی, رقیہ بہن سنیں گی, ام کلثوم بہن سنیں گی, چھوٹی بہن فاطمہ سنیں گی, میں سنوں گی, یہ نہیں سنتے تو انہیں نہ سناؤ. فرمایا لگتے جگر میری بڑی مجبوری ہے, مجھے اللہ کا قرآن آیا وانذر عشیرتک الاقربین, وانذر عشیرتک الاقربین. میرے اللہ نے حکم دیا میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتھر کھاتا جا, مار کھاتا جا, میرا قرآن سناتا جا. میری جان ختم ہو سکتی ہے, میں اپنی جان مکا سکتا ہوں, اللہ کا قرآن نہیں میں چھوڑ سکتا. آج ہم سب چیزیں چھوڑتے ہیں, اصل تو نماز نہیں پڑھتے, مرد عورت حج بھی کر لیتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے. دیکھو کتنی گناہ کی بات ہے. بیت اللہ کی زیارت کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی زیارت کر کے بھی شرم آتا نہیں, نماز نہیں پڑھتے. اور اگر کوئی پڑھتا بھی ہے تو نمازی نہیں مرتا, بے نماز ہو کے مرتا ہے. 2 دن پہلے, 10 دن پہلے, 4 دن پہلے نماز کا بیڑا غرق کر دیتا ہے. میں تو بیمار ہوں, اسپتال میں ہوں, اسپتال میں نماز کیسی. اور یہ خیال نہیں آتا بہت ممکن ہے کہ میرا آخری وقت ہو, نماز تو پڑھتا پڑھتا جاؤں. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کسی کو پریشانی دنیا میں آ سکتی ہے. سارا خاندان شہید ہوا پڑا میدان کربلا میں. حضرت علی اصغر سے لے کر قاسم ابن حسن تک سارا خاندان آنکھوں کے سامنے ڈھیر لگا ہوا ہے. وہ حسین پھر بھی نماز کا فکر ہے, پھر بھی نماز کی جستجو ہے, دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ سجدے میں موت آئے, مجھے شہادت بھی چاہیے اور سجدہ بھی چاہیے, تیرے دربار میں سجدہ کروں گا, اس حال میں میری موت آ جائے. اس نے سارا خاندان ذبح ہوا پڑا دیکھ کے نماز نہیں چھوڑی. اور آج حاجی صاحب دکان پہ بیٹھے بیٹھے نماز نہیں پڑھتے, گھر پہ سوئے سوئے نماز نہیں پڑھتے. تجھے معلوم نہیں نا, تیرا قبر پہ یقین نہیں, تیرا قیامت پہ یقین نہیں, تیرا حشر پہ یقین نہیں. خدا کی قسم دنیا والے کہتے ہیں زمین میں 3 حصے پانی ہے, 4تھا حصہ زمین ہے. قیامت کی جب گھنٹی بجے گی خطرناک, صرف گھنٹی بجنے سے تمام سمندر میں, دریاؤں میں, ندی نالوں میں قطرہ باقی نہیں رہے گا. صرف خطرناک الارم سن کے قیامت کا. اتنا بڑا سمندر, اتنے دریا, اتنے ندی نالے, اتنے چشمے, اتنے کنویں سارے خشک ہو جائیں گے. دریا شرما گئے کہ قیامت آ گئی. ہم کب شرمائیں گے کہ ابھی قیامت آنے والی ہے, کچھ تیاری کرو. تو نکاح ایک سنت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اول سے لے کے آخر تک. اور اس خاندان نے تو دکھ اٹھائے ہیں اس قرآن کے لیے. تو قرآن کھولنے کے لیے بھی تیار نہیں, زیارت کے لیے بھی تیار نہیں.
सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद मक्के की गलियों में चक्कर लगाती है, मोहल्ले में कहती फिरती है, और मक्के वालों जिसकी मैंने सुई देनी है वो अपनी सुई ले ले, जिसका मैंने धागा ले रखा हो उधार वापस ले ले, जिसका मैंने आटा देना हो वसूल कर ले, मैं मदीने जाऊंगी। कल को कोई यूं ना कहना नबी की बेटी हमारी सुई लेके चली गई। रात को चोरियों निकली है, छुप के निकली है, 3 मील पे जाकर मक्के के काफरों ने पकड़ लिया, मारा है और घसीटा है, ऊंट से नीचे गिरा दिया हजरत ज़ैनब को। हमल से थी साकित हो गया, खून जो बहने लगा, मदीने जाने तक बंद नहीं हुआ, बीमार हो गई, सूख सूख कर कांटा बन गई। जब मदीने दूसरी मर्तबा निकल के पहुंची है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर पड़ी, फरमाया बेटी ज़ैनब तेरा क्या हाल बन गया? रोती अब्बा मुझे मक्के वालों ने मारा है। फरमाया मुबारक हो अल्लाह के कुरान के लिए, अल्लाह के दीन के लिए मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की धी को बीमार खानी पड़ी। मुसलसल बीमार रही, इत्तला मिली तुम्हारी बेटी ज़ैनब इंतकाल कर गई। यूं फरमाया मेरी बच्ची बड़ी मुजाहिदा थी, गुस्ल दो अच्छी तरह, कफन मैं लेके आऊंगा। अच्छी तरह से गुस्ल दिया गया, बताया गया, गुस्ल दिया जा चुका। आप एक पुरानी सी चादर लेके तशरीफ लाए और करीब खड़े होकर फरमाया ओ मेरी बेटी ज़ैनब मेरे पास ये चादर है, मैं तुझे कफन के लिए देता हूँ, इस वक्त तेरे अब्बा के पास और कपड़ा कोई नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हजरात ने इस बयान को पूरा सुना होगा। दोस्तों बयान अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर ऐसे ही नेक्स्ट बयान के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।